ख्याल है कि हमारा जो इस वक्त मीडिया, जो मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान के जो सबसे बड़े सतून हैं, जिसमें अदलिया है, जिसमें हमारी इस्टेब्लिशमेंट है, जिसमें दूसरे सतून हैं, उन सतून के साथ साथ एक बड़ा सतून मीडिया है। और आजकल जो हालात हैं, आपको मालूम है कि इस वक्त दौर जो है वो मीडिया का है। आपके इल्म में है कि इस वक्त पाकिस्तान किस क्राइसिस से गुजर रहा है। इस क्राइसिस से गुजरने के लिए हमें अपना अपना हिस्सा डालना है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो मैंने फैसला किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने के लिए, मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा और अल्लाह ताला ने मुझे मौका अता फरमाया, तो आप मेरी तारीख को जानते हैं। मैं मुख्तलिफ ओहदों पर काम करता रहा हूँ और अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं 9 साल वजारत दाखिला की सेनेट कमेटी का चेयरमैन रहा। 6 साल मैं कैबिनेट डिवीज़न, जो प्राइम मिनिस्टर के अंडर आते हैं अदारे, उनके हवाले से मैं कमेटी को मैं चेयर करता रहा हूँ, सेनेट स्टैंडिंग कमेटी के हवाले से। उसके बाद 2021 में मैं सेनेट की जो सबसे बड़ी कमेटी है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, उसका चेयरमैन मुंतखब हुआ। और उसके बाद 2022 में जब मुझे फेडरल मिनिस्टर स्टेट्स एंड फ्रंटियर रीजन बनाया गया, तो मैं फिर कमेटी की चेयरमैनशिप से अलहदा हुआ, क्योंकि मैं नहीं रख सकता था ऑफिसेस। और मेरी ज़िंदगी आप लोगों के सामने बिल्कुल खुली किताब की तरह है कि मैंने सैफरॉन में किस तरह टाइम गुजारा, और उसके बाद जब मरहूम मुफ्ती अब्दुल शकूर साहब की वफ़ात हुई, तो पूरी पार्टी के अंदर मुझे मुंतखब करना पड़ा, क्योंकि 2.5 से 3 महीने रहते थे, 2 महीने 2.5 महीने रहते थे हज ऑपरेशन के लिए। और वो ऑपरेशन पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन था। और आप लोग इसमें बहुत सारे मेरे दोस्त अहबाब जो हैं वो इस चीज़ के गवाह हैं कि मैंने उन दोनों वजारतों के अंदर किस तरह दिन रात काम किया। और इसके साथ साथ मैं एक चीज़ दोबारा आज बताना चाहूँगा, मैंने अपनी ज़िंदगी साफ सुथरी गुजारने की कोशिश की है। 18 साल से मैंने कभी हुकूमत पाकिस्तान से किसी किस्म का कोई प्रिविलेज नहीं लिया, ना मैंने कभी उनसे कोई तनख्वाह ली, ना कोई किसी और किस्म की मुराद मैंने ली, और ना ही मैंने किसी भी किस्म के कोई प्रिविलेजेस मेडिकल या कुछ भी मैंने नहीं लिया। मैंने अपनी कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान की कौम के लिए, पाकिस्तान के अंदर जो मैं अपनी कंट्रीब्यूशन डाल सकता था, मैंने डालने की कोशिश की। और अब मैं आखिरी बात जिसके लिए मैंने इतनी बड़ी उम्मीद बांधी है, मैं समझता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान को बहुत सख्त ज़रूरत है कि नेशनल लेवल पे मैं कोई काम कर सकूं। और नेशनल लेवल के ऊपर मैं समझता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बेहतर कोई पार्टी इस वक्त मौजूदा हालात में पाकिस्तान में मुझे नज़र नहीं आती। लिहाजा मैंने फैसला किया है, ये एक वन ऑफ द जो हालात हैं उसमें एक सबसे बड़ी वजह ये है कि मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया है। इन लोगों ने मुझे इज़्ज़त दी है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख़ है कि इन्होंने मुश्किल वक़्त में साथ दिया है और कोशिश की है कि पाकिस्तान के हालात को बेहतर करने में अपना हिस्सा डालें। बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया जनाब तला महमूद साहब। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से मेरे साथी जनाब फैसल करीम कुंडी साहब सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो तशरीफ़ फरमाएँ। मोहम्मद अली शाह बाचा हमारे सूबाई सदर हैं खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। शाजी खान साहब, शुजा खान अलमारूफ शाजी खान, ये हमारे सेक्रेटरी जनरल हैं KPK के। और अभी महबूला जान साहब भी हमारे साथी हैं, साबिक़ MN हैं, वो भी तशरीफ़ फरमाएँ यहाँ पे। हम तमाम अपनी जानिब से भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से भी तला महमूद साहब को खुशामदीद कहते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में। हम समझते हैं कि आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत पे एतमाद का इज़हार किया। आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आज के हालात में ऐसी जमात समझा जो पाकिस्तान को क्राइसिस से निकाल सकते हैं। हमारी क़यादत में वो तमाम तर सलाहियतें हैं, हमारी क़यादत में वो सियासी बसीरत है कि जिन मसाइल में पाकिस्तान आज घिरा है उनसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत इस मुल्क को निकाल सकती है इंशाअल्लाह। जो इनका माजी है सेनेटर तला महमूद साहब का बिलाशुबा इनका एक किरदार रहा पार्लियामान के अंदर 2006 से लेकर आज तक। ये मुसलसल सेनेटर चले आ रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा से, ये नुमाइंदगी करते थे फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के हाउस में। और इंशाअल्लाह ये हम तवक्को करते हैं कि आइंदा भी ये इनका किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में एक बड़ा मस्बत पॉजिटिव किरदार होगा। सेनेट में हो या नेशनल असम्बली में हो, हम इनकी सलाहियतों से भरपूर इस्तिफादा हासिल करेंगे। बहुत शुक्रिया तला महमूद साहब, आप तशरीफ। मुझे भी थोड़ा बर्दाश्त करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपनी तरफ से पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से, प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब की तरफ से, अपनी सूबाई तंजीम की तरफ से सेनेटर तला महमूद साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत पे खुशामदीद भी कहता हूँ। और इंशाअल्लाह इस उम्मीद के साथ कि जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे एतमाद किया है, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपने साथ शामिल होने वाले को जो है वेलकम किया है। पीपल्स पार्टी में शमूलियत पे खुशामदीद भी कहता हूँ। और इंशाअल्लाह इस उम्मीद के साथ कि जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे एतमाद किया है, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपने साथ शामिल होने वाले को जो है दोस्त राब्ते में और इंशाअल्लाह शमूलियत करेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खैबर पख्तूनख्वा में इंशाअल्लाह ताला मजबूत करेंगे और इंशाअल्लाह ताला इस तरह मजबूती की तरफ जाएंगे। आज इस वक्त भी जो खैबर पख्तूनख्वा में क्राइसिस चल रहे हैं, ख़वातीन के हवाले से, रिज़र्व सीट्स के हवाले से ओथ टेकिंग की आज भी हाई कोर्ट में उसकी पेशी थी। और जैसे मैंने पहले कहा कि स्पीकर सूबाई असम्बली जो है वो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का जो है वो रिज़र्व सीटों में ओथ लेने से जो है वो मतलब है कि डिलेइंग टैक्स इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि वो ख़ाइफ हैं कि अगर रिज़र्व सीटों पे ओथ ले लिया जाता है ख़वातीन से और अक़लियत से, तो उनको पता है कि वो बहुत सी सेनेट की सीटें हारने जा रहे हैं। लिहाजा यहाँ इस्लामाबाद में बाकी असम्बलियों में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो जमहूरियत और आइन और पता नहीं क्या क्या बातें करती हैं, और जब अपनी बारी आती है खैबर पख्तूनख्वा में तो आज देखें कि जिस तरीके से वो आइन की पामाली कर रहे हैं, कानून की पामाली कर रहे हैं। हम आज भी हाई कोर्ट ने कल सूबाई असम्बली के सेक्रेटरी को या उनके जो रिप्रेजेंटेटिव उनको बुलाया हुआ है, हम ये कहेंगे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के स्पीकर से कि वो मेहरबानी करें, एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे हुए हैं, आप किसी पार्टी के नुमाइंदे इस वक्त नहीं हैं, तो आप अपना आइनी और कानूनी जो आपको बताता है उस पे जो है आप अमल दरामद करें। उन रिज़र्व सीटों के जो नशिस्तों पे हम जीते हैं, जिनको जो सीटें मिली हैं, कल हाई कोर्ट ने उस पर तफसीली फ़ैसला भी जारी किया है, जिसमें कैटेगोरिकली ये कहा गया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की वो सीटें नहीं बनती थी, न उन्होंने लिस्ट दी थी, न उन्होंने कोई नॉमिनेशन पेपर जमा किए थे। लिहाजा ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो कि उस वक्त सूबाई असम्बली मौजूद हैं उन पे तकसीम होंगी। लिहाजा हम ये चाहते हैं कि ये जो है इंशाअल्लाह ताला जो है जैसे ही ओथ होता है तो इंशाअल्लाह खैबर पख्तूनख्वा में इंशाअल्लाह अपोजिशन की जमातें जो है सेनेट इलेक्शन में इंशाअल्लाह सरप्राइज़ देंगे, क्योंकि लोग इस वक्त जो ख़ासकर जो बातें सुनने में आ रही है, जैसे आपने पंजाब में भी देखा कि सुनने में आ रहा है कि एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन चुका है,
تو مجھے تو خیبر پختونخوا میں بھی کوئی ایسے آوازیں آ رہی ہے کہ بہت جلد شاید ایک پریس کانفرنس ہو اور وہاں پر بھی کوئی فارورڈ بلاک کا جو ہے وہ اعلان ہو. لہٰذا کیونکہ ان کے اپنے یہ نہیں کہ کوئی اس کے اوپر کوئی مخالفین لگے ہوئے ہیں, اپنی ان کے کرتوتوں کی وجہ سے ان کے پارلیمنٹیرینز ان سے خفا ہیں, ان کو شاید چھوڑ کے جا رہے ہیں ان کے رویے سے, ان کی پالیسیز کی وجہ سے. لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی نہ فارورڈ بلاک بنانے کی کوشش کی ہے, نہ ہم نے ممبران توڑے ہیں اور نہ ہم توڑیں گے. اگر ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے کوئی چیز ایسے ہوتی ہے تو وہ آپ کے سامنے ہے. لہٰذا ہم آج بھی کہتے ہیں کہ اس وقت پاکستان جس کرائسس سے گزر رہا ہے, چاہے وہ اکنامیکل کرائسس ہے, چاہے دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے. کل بھی اگر آپ نے دیکھا بلوچستان میں نیول پہ جو ہے کیچ کے مقام پر ایک حملہ ہوا جس کو ہمارے سیکورٹی فورس کے نوجوانوں نے ناکام بنایا. تو لہٰذا اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کو اور قوم کو اکٹھا ہو کر ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا, نہ کہ پی ٹی آئی کی طرح بار بار یہ کریں کہ جی ان کو جو ہے سپورٹ کیجیے. لہٰذا ہم سالار ہم اپنے فوجی جوانوں کے شانہ بشانہ ہیں اور انشاءاللہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو ہے انشاءاللہ پاکستان کامیاب ہوگا. شکریہ. One by one. No. آپ نے کہا ہے کہ آپ اب قومی لیول کی سیاست کرنے جا رہے ہیں. آپ پہلے بھی سینیٹر تھے اور اب وفاقی وزیر بھی رہے ہیں, تو تھوڑا سا بتا دیں گے کہ قومی لیول کی مزید سیاست میں آپ کس طرح آپ پارٹیسپیٹ کریں. دیکھیے, اس وقت جو میری محترم پچھلی جماعت رہی ہے اس کی جو زیادہ تر سیاست ہے وہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ہے, اور پاکستان کا جو سب سے بڑا صوبہ ہے وہ پنجاب, اور اس کے بعد جو دوسرا صوبہ ہے وہ ہے سندھ. اس دو صوبوں کے اندر ہماری جو پچھلی جس پارٹی سے میرا تعلق رہا جمعیت علماء اسلام سے, اس میں ان کی کوئی خاص کنٹریبیوشن نہیں ہے. یہ بتائیے گا کہ آپ مولانا فضل الرحمان کے انتہائی قریبی سمجھے جاتے ہیں, 3 سے 4 مرتبہ آپ سینیٹر میں منتخب ہوئے, آپ نے خود بھی بتایا کہ مختلف کمیٹیوں کے آپ چیئرمین بھی رہے. بیسیکلی ناراضگی کی وجہ کیا بنی ہے آپ کی مولانا صاحب کے ساتھ کہ آپ کو جو ہے چھوڑ کے تو پیپلز پارٹی میں شامل ہونا ہے؟ ناراضگی میرا خیال ہے کہ اس میں ناراضگی جو ہے, میں نے تو کہیں ذکر ہی نہیں کیا ناراضگی کے حوالے سے. میرا تو اس میں صرف ایک پوائنٹ, ایک ٹکاتی ایجنڈا, مجھے اپنے عوام کے لیے کنٹریبیوٹ کرنا ہے, مجھے نیشنل لیول پہ اپنی عوام کے لیے میدان میں نکلنا ہے, اور مجھے اس کے لیے ایک فلور چاہیے, ایک پلیٹ فارم چاہیے. میں آج سمجھتا ہوں کہ اس وقت پورے پاکستان کے اندر پیپلز پارٹی سے بہتر کوئی فلور نہیں ہے. اجاز صاحب طلب محمود صاحب, سیاست میں جب آپ کسی ایک جماعت سے الیکشن لڑتے ہیں تو اور پھر اس کے فوری بعد آپ کسی دوسری جماعت میں شرکت کرتے ہیں, نارملی اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا. لیکن ایسا کیا ہوا کہ آپ کو اس پارٹی کو فوراً چھوڑنا پڑا جس سے آپ نے الیکشن ابھی لڑا چترال میں, اور پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کرنا؟ ایسا کچھ تو ہوا ہوگا. دیکھیے, فوراً تو ہے نہیں. میں نے ابھی آپ کو ذکر کیا, میری 1 ہفتہ پہلے جناب محترم آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کی, اور اس سے کئی دن پہلے بلاول بھٹو صاحب, چونکہ کووڈ, میڈیا والے دوستوں سے گزارش ہے خاموشی سے ذرا, کووڈ تھا, اس سے پہلے ان سے میری بات چیت چل رہی تھی جب انہوں نے مجھے آفر کیا. بخار صاحب, سوال یہ ہے کہ ایک بہت اچھی اچیومنٹ ہے سیاست میں, تو یہ چلتا ہے کہ پارٹیوں میں بھی آگے پیچھے انسان جاتا ہے, اور لیڈر ہی, اور مودی صاحب جب سے کوششیں کر رہے ہیں تو بڑی KPK میں سے تو بہت ساری وکٹری انہوں نے اڑائی ہے, اور یہ تو ایک بہت بڑی فگر ہے طلب محمود صاحب جنہوں نے ابھی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا. میرا سوال یہ ہے کہ KPK کا جو گورنر ہے اس کے لیے آپ نے کسی شخص کو کیا نامزد کیا ہے؟ اگر کیا ہے تو اس کا نام بتا دیجیے گا. بالکل, میری قیادت فیصلہ کرے گی اور قیادت ہی اناؤنس کرے گی, اور جب منافذ وقت آئے گا اس وقت میری قیادت اناؤنسمنٹ کر دے گی. ابھی آپ بے چین نہ ہو, انشاءاللہ ٹھیک شخصیت کو گورنر KPK پاکستان پیپلز پارٹی نامزد کرے گی.
ٹھیک ہے صاحب یہ بتائیے گا ٹھیک ہے سادی صاحب تاثر کو یہ مل رہا ہے کہ ہمیشہ جے یو آئی اقتدار میں رہی ہے، ابھی اپوزیشن میں آئی تو زحمت کی سیاست سے شروع کی، آپ نے ساتھ چھوڑ دیا، کیا مولانا فضل الرحمان کو مشورہ دیں گے کہ مزاحمت کی سیاست چھوڑے اور وہ بھی قومی دھارے میں جو جماعتیں اس میں شامل ہوں، یا کہ ایسے ہی ایسی بات نہیں ہے، بڑا سخت ٹائم بھی گزرا ہے. آپ وہ دھرنا بھول گئے جس جو دھرنا ہوا تھا، اور اس کے بعد اس میں کون سی ہم حکومت کے اندر تھے جب پی ٹی آئی جو ہے حکومت میں تھی 2018 میں، اور اس وقت کتنی سختیاں میں نے بھی جی لی ہیں جو کوئی نہیں جانتا، لیکن یہ کہ ہم اس پہ ثابت قدم رہے. اور میں جو آپ نے دوسری بات کی ہے بہت اہم کی ہے، اس وقت پاکستان کو افہام و تفہیم کی ضرورت ہے. پاکستان کو ایک پلیٹ فارم تک، اب ایک پلیٹ فارم پہ اتفاق کے ساتھ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس وقت ہماری ضرورت پاکستان کی سالمیت، پاکستان کی عوام کی سالمیت، پاکستان کی معیشت کی سالمیت کی ضرورت ہے. یہ بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان اور آپ کی جماعت جو پریویسلی وہ کہتی رہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے سندھ میں ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ پیپلز پارٹی نے واقعی میں سندھ میں مینڈیٹ کو چوری کیا ہے؟ دیکھیں، میں ایک بات بتاتا ہوں، مینڈیٹ تو بہت جگہ چوری ہے. میں اس وقت دعویٰ کرتا ہوں، یہ پورا میڈیا جس جگہ سے میں نے الیکشن لڑا ہے، میں اس پورے میڈیا کو چیلنج کرتا ہوں، جس کانسٹیٹیوئنسی سے میں نے الیکشن لڑا ہے وہاں پہ پی ٹی آئی نے میرا مینڈیٹ